अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मुझे नहीं मालूम कि अगर सदर साहब जो है वो ज़मान पार्क को अपना स्कैम्प ऑफिस अगर बना देते हैं तो कानूनी तौर पे इसकी क्या पेचीदगियाँ होंगी और सियासी तौर पे इसके क्या मतलब बस मुहर्रकात होंगे। मगर बहरहाल ये एक नुक्ता था जो कि मेरे दिमाग में आया तो मैंने सोचा आपसे शेयर कर लूँ। दूसरी चीज़ ये है कि हुकूमत इमरान खान को हर हालत में गिरफ्तार इसलिए करना चाहती है कि फ़र्द जुर्म आयद करने के लिए मुलजिम का अदालत के अंदर बनफ्स नफीस हाजिर होना ज़रूरी है। ये मतलब बस कानूनी तकाजा है और इमरान खान अभी तक इसको किसी न किसी तरीके से अवॉइड कर रहे हैं, जिसकी वजह से उनके ऊपर फ़र्द जुर्म आयद नहीं हो रही। और फ़र्द जुर्म आयद करना जो है वो नाअहली का जो उनका मनसूबा है उसके सिलसिले की आप समझ लें उसके पहली कड़ी है, जिसको अगर आपने इमरान खान को नाअहल करना है तो सबसे पहला ये जो उस मरहला है फ़र्द जुर्म को आयद करने का, इसको आपको तय करना पड़ेगा। तो इस चीज़ के ऊपर काबू पाने के लिए हुकूमत को इमरान खान को बनफ्स नफीस अदालत में हाजिर करना है, जिसके लिए अब शायद उनको गिरफ्तार करना ज़रूरी है, वरना वो अपने वकला के ज़रिए और अपनी लीगल टीम के ज़रिए कोई ना कोई रास्ता निकालते रहेंगे, जिससे हुकूमत की दुश्वारी के अंदर इजाफा हो सकता है। और दूसरी इसकी एक ये भी चीज़ है कि हुकूमत उनको बड़े आराम से भी इस गिरफ्तार कर सकती थी, मगर ये जो इतना हंगामा बनाया गया है ख़ास तरीके से, अगर लोग समझ रहे हैं कि तहरीक इंसाफ के जो लोग हैं उनके कोई मसले मसाइल हैं, उनकी वजह से वो आगे से रेजिस्ट कर रहे हैं, इसकी वजह से हुकूमत उनको जो है ना वो मतलब नहीं गिरफ्तार कर पा रही, तो ये सिर्फ एक छोटा सा हिस्सा है। बड़ा हिस्सा यह है कि हुकूमत जानबूझकर इस तरह के हालात पैदा कर रही है जो लाहौर के अंदर पैदा हो रहे हैं। पुलिस आ रही है, जा रही है, कभी आगे आ रही है, कभी पीछे जा रही है, मतलब नहीं गिरफ्तार कर पा रही। तो ये सिर्फ एक छोटा सा हिस्सा है। बड़ा हिस्सा यह है कि हुकूमत जानबूझकर इस तरह के हालात पैदा कर रही है जो लाहौर के अंदर पैदा हो रहे हैं। पुलिस आ रही है, जा रही है, कभी आगे आ रही है, कभी पीछे जा रही है। ये सारा ड्रामा इसलिए बनाया जा रहा है कि तोशा खाने से उठने वाला ताफुन, गंदगी और जो बदबू है उससे अवाम की तवज्जो कुछ देर के लिए, 2-4 दिनों के लिए, 15 दिनों के लिए अवाम की तवज्जो से हटाई जाए। बिकॉज ये एक शॉर्ट मेमोरी वाली कौम है। ये बिल्कुल आप समझ लें कि इनको एक सिम्टम है, जिस तरह वो मतलब गजनी फिल्म के अंदर जो है आपने देखा होगा कि आमिर खान जो है वो हर 10-15 मिनट के बाद अपनी इस मेमोरी लॉस कर देता है। ये कौम भी अपनी इस मेमोरी लॉस कर देती है और तोशा खाने के अंदर जो भी हुकूमत या हुकूमत के साथ मुताल्लिक़ जो लोग, उनका जो गन जो है वो इस लोगों के सामने आया है, जो कि मैं समझता हूँ कि स्टिल इट इज़ वेरी लिमिटेड। बहुत सारा ऐसा रिकॉर्ड है जिसको नहीं दिखाया गया, मगर जितना रिकॉर्ड दिखाया गया है वो बहुत ज़्यादा शर्मनाक है। इससे तवज्जो हटाने के लिए ज़मान पार्क के अंदर ये सारा ड्रामा रचाया गया। और दूसरा इसका रुख कुछ ऐसे है कि इस तरह के हालात पैदा करके इलेक्शन का इल्तवा किया जाए, जिसके अंदर ये चीज़ें भी शामिल की जा रही हैं कि हमारे पास पैसे नहीं है, इलेक्शन कमीशन ने शेड्यूल दे दिया है मगर उसके ऊपर डिले कर रहा है। और ये जो हालात ज़मान पार्क के अंदर आप समझ लें कि इस पैदा किए जा रहे हैं, किसी तरीके से इसके अंदर कोई ऐसा वाक़या हो जाए जिस वाक़े की बुनियाद के ऊपर अदालतों को मजबूर किया जाए कि वो अपने फैसले से पीछे हटें और इलेक्शन का थोड़ा सा इल्तवा हो। इस सारे मसले के दरमियान जब ये सारा खेल चल रहा है, अवाम को टॉम एंड जेरी का जो खेल है अपना, मतलब आप समझ लें कि मतलब चूहे बिल्ली का ये जो खेल है, इसके पीछे लगाकर एक पीछे जो मनसूबा बन रहा है वो ये है कि अदालतों के अंदर चोर दरवाजे से नवाज शरीफ को लाया जाए। और उसके लिए उन्होंने सबसे पहले ऐसा किया है कि मुसलसल अदालतों से तहरीक इंसाफ के हक़ में काफ़ी सारे फैसले करवाए हैं, बड़ी अदालतों से, सुप्रीम कोर्ट से, ताकि सुप्रीम कोर्ट का जो एक साख है उसको अवाम के अंदर उसको इस्टेब्लिश किया जाए, ताकि लोग सुप्रीम कोर्ट के साथ खड़े हों। क्योंकि तहरीक इंसाफ अब एक मकबूल जमात है, तो लोग उनके हक़ में जो कोर्ट उनको रिलीफ दे रही है वो एक मनसूबे का हिस्सा है, ताकि उस रिलीफ के पीछे इदारों का और सुप्रीम कोर्ट का ये बताया जाए कि फ़ौज पीछे नहीं है, वो सुप्रीम कोर्ट को अफेक्ट नहीं कर रही, जबकि इनडायरेक्टली फ़ौज ये तमाम चीज़ों में सुप्रीम कोर्ट के साथ एक पेज के ऊपर है, ताकि सुप्रीम कोर्ट की एक साख जो है ना अवाम के अंदर अपना बनाई जाए, ताकि जब वो नवाज शरीफ के हक़ में फ़ैसला दें तो अवाम के अंदर से और तहरीक इंसाफ के अंदर से कम रेजिस्टेंस हो। क्योंकि जब वो ये फ़ैसला देंगे उस वक्त ऐसे हालात होंगे कि तहरीक इंसाफ भी जजों की जो लंगोट है उसके साथ लटकी भी होगी, ताकि तहरीक इंसाफ जजों को, अदालतों को ज़्यादा निशाना ना बना सके और नवाज शरीफ की वापसी को यकीनी बनाया जाए। इसी दौरान इमरान खान के ऊपर मुकदमा दर मुकदमा, क्योंकि आपको पता है 70, 75, 80 मुकदमे बनाए गए हैं, हर मुकदमे के अंदर उनकी पेशी होगी, उनके ऊपर आप समझ लें कि मतलब फ़र्द जुर्म होगी, उनको जेल के अंदर मैक्सिमम तौर पे रखा जाएगा। क्योंकि तहरीक इंसाफ की सेकंड टियर की जो आप समझ लें कि अपना इसकी आदत है, उसके अंदर वो दमखम नहीं है कि वो इलेक्शन के कैंपेन को चला सके। और तहरीक इंसाफ के अंदर जो सेकंड नंबर पर जो बंदा है शाह महमूद कुरैशी, उसके इस्टेब्लिशमेंट से बड़े क्लोज किस्म के ताल्लुकात हैं, उसको इस्टेब्लिशमेंट कंट्रोल कर सकेगी और वो बड़ी हद तक तहरीक इंसाफ को इमरान खान की समझें गैर मौजूदगी में, जिसको मैं बहुत इफेक्टिव नहीं समझता, मगर जितना भी आप समझ लें वो नुकसान पहुंचा सकेंगे, 5%, 10%, 15%, वो उनको पहुंचाएंगे जहां तक भी हो सका।
اور عمران خان کی آواز کو میڈیا کے اوپر مکمل طور پہ دبایا جائے تاکہ الیکشن اور جو انتخابات ہیں ان کو ستمبر اکتوبر تک ڈیلے کیا جائے تاکہ نواز شریف اور مریم کو دھما چوکڑی مچانے کا مکمل گراؤنڈ ملے اور وہ اپنی بات کو کر سکیں۔ اسی دوران جان بوجھ کر یا آپ سمجھ لیں حالات و واقعات کو اس طریقے سے رکھا گیا ہے کہ IMF کا پیسہ بھی اسی وقت میں آئے گا، سعودی عرب، قطر، چین سے خیرات، زکوٰۃ، صدقات کی رقم بھی اسی وقت پہ آئے گی جب نواز شریف کی واپسی ہوگی، اور مریم کو اور نواز شریف کو یہ موقع ملے گا کہ دیکھیے نواز شریف کی جو انٹرنیشنل ساکھ ہے، جو ان کی بین الاقوامی شخصیت ہے، اس کی وجہ سے جیسے ہی نواز شریف ملک میں آپ سمجھ لیں کہ اپنا مطلب واپس آئے ہیں تو یہ تمام روپیہ پیسہ آ گیا ہے، اب پاکستان کی معیشت اچھی ہو جائے گی۔ اسی لیے اسحاق ڈار کو تمام تر ناکامیوں کے باوجود بھی اپنی جگہ انٹیکٹ رکھا گیا ہے، اور جنرل صاحب سے تاجروں کو اور دوسرے لوگوں کو یہ بات آپ سمجھ لیں کہ مطلب برابر کروائی ہے کہ حالات ٹھیک ہو جائیں گے، سب برا نہیں ہے۔ یہ جو حالات ٹھیک ہونے کی بات کریے یہ وہی نواز شریف کی آمد، اور نواز شریف کی آمد کے بعد جو روپیہ پیسہ پاکستان کے اندر آئے گا عارضی طور پہ، اس سے کم اتنا ماحول بنایا جائے کہ الیکشن کے اندر جو PMLN ہے وہ میکسیمم گین حاصل کر سکے۔ اگرچہ اس کی پوزیشن بہت اچھی نہیں ہوگی، مگر ان کو عوام کا پتہ ہے کہ ان کو کسی بھی قسم کا ستو پلا کر دوبارہ اسی نیند میں سلا دیا جائے۔ ان کے اندر جو چھپا ہوا پٹواری ہے، ان کے اندر جو چھپا ہوا ہے سمجھ لیں اپنا جیلا ہے، یا ان کے اندر چھپا ہوا وہ شخص ہے جو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ پچھلے 50-60 سال سے تھا، اس کو دوبارہ کسی طریقے سے ری ایکٹیویٹ کیا جائے، ریجوینیٹ کیا جائے، تاکہ الیکشن کے اندر تحریک انصاف کو میکسیمم ڈیمیج دیا جا سکے، اور نواز شریف کی واپسی کے بعد ایک خاص قسم کی ہوا جو ہے وہ دی جائے گی، جس سے جو الیکٹیبلز ہیں یا جو تحریک انصاف کے اندر بھی لوگ ہیں یا جو باقی لوگ حلقے کی سیاست کرتے ہیں، ان کو کسی طریقے سے اس طریقے سے ان کو پل کیا جائے کہ وہ تحریک انصاف کو چھوڑ کے کم سے کم وہ تحریک انصاف کو چھوڑ دیں۔ اگر وہ نون لیگ کو جوائن نہیں بھی کرتے تو کم سے کم وہ تحریک انصاف کو چھوڑ دیں، اور کسی طریقے سے حالات پیدا کیے جائیں جو کہ مسلم لیگ نون اور ان کے جو الائز ہیں ان کو موافق ہوں، کیونکہ یہ اسٹیبلشمنٹ کی بھی اپنے آپ کو بچانے کی ایک آخری کوشش ہے کہ اگر عمران خان دوبارہ اقتدار میں آ جاتا ہے تو اسٹیبلشمنٹ کی پاکستان کے اندر ابدی موت ہو جائے گی، اور بالخصوص اگر عمران خان 2/3 میجورٹی سے آئے گا تو بہت خطرناک ہوگا۔ یہ ایک ٹرولی نیا پاکستان ہوگا جس کی کم سے کم اگر عمران خان کو بہت بڑی تبدیلی نہ بھی لا سکے تو وہ کم سے کم پاکستان کو ایک نئے رستے پہ لگا دیں گے، جس کے بعد طاقت عوام کے ہاتھوں میں ہوگی اور لوگ اپنے فیصلے خود کیا کریں گے، اور یہ جو تمام جس کو ہم سسٹم کہتے ہیں، چاچا نظام دین جو ہے بقول محیط پیرزادہ، وہ اپنے آپ کو دوبارہ شاید اس حالت میں نہ لا سکے، تو یہ اسٹیبلشمنٹ کی بھی اپنے آپ کو وینٹیلیٹر کے اوپر رکھ کر عوام کے منہ کے اندر جو آکسیجن کی اپنا سمجھنے کے استوتنی ہے وہ دے کر اپنے آپ کو دوبارہ سمجھیں کہ اقتدار میں رکھنے کے لیے، اپنے آپ کو دوبارہ طاقت میں رکھنے کے لیے اور اپنا وہی مقام حاصل کرنے کی یہ آخری کوشش ہے۔ اور اس تمام طریقے سے وہ تحریک انصاف یا جو سمجھیں جو لوگ جو ایکٹیویٹ ہو گئے تھے، جن کو اپنے حقوق کا پتہ چل گیا تھا، ایک ایسی جماعت آ گئی تھی جو سارے پاکستان کو آپس میں جیل کر رہی تھی، اس کو کسی نہ کسی طریقے سے کھڈے لائن لگا کر اسے دفنا کر اس کی سیاست کے رستے ہوئے خون نما اپنا پانی سے ایک ایسا گٹر باغیچہ بنائیں کہ لوگ اس کو دیکھتے تو رہیں، اس کے اوپر افسوس تو کرتے رہیں، مگر فاطمہ جناح کی طرح اس کے اوپر افسوس بھی کریں گے، دیکھیں گے بھی، مگر اس سے کوئی عبرت نہیں پکڑ سکیں گے، اور ہم پھر اسی شیطانی چکر میں دوبارہ چلے جائیں گے جس شیطانی چکر کے اندر ہم پچھلے 60-70 سال سے ہیں۔ منصوبہ تو کچھ ایسا ہی ہے، مگر اب خدا کا کیا منصوبہ ہے، خدا کی کیا پلاننگ ہے، اس کے بارے میں کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ ایک اچھے کی امید کی جا سکتی ہے، ایک اپنا بہتری کی امید کی جا سکتی ہے کہ اگر خدا نے ہمارے بارے میں یا ہمارے اس لوگوں کی جو نیت ہے اگر وہ ٹھیک ہے تو یقیناً اللہ تعالیٰ ہمارے حق میں اور ہماری قوم کے حق میں کوئی نہ کوئی بہتر فیصلہ کریں گے، اور یہ تمام منصوبے خاک میں مل جائیں گے۔ اس اچھے کی امید کے ساتھ دیکھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں ہمارے کیا حالات ہوتے ہیں۔ اسی نقطے کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا۔ اللہ حافظ۔